जियो बाबा हजरत ये थे अलहाज कारी करामत अली नेमी साहब जो इंतहाई खूबसूरत अंदाज में अपनी हाजिरी को पेश कर रहे थे। दुआ गो हूँ अल्लाह पाक कारी साहब को सोज़ो गुदाज़ में बरकत अता फरमाई। इसी दौरान सूफी अल्लाह रखा कादरी साहब कुल्ला नारोवाल की सरजमीन से आप भी तशरीफ फरमा हुए। अब आपको दिल की अथाह गहराइयों से खुश आमदेद कहते हैं। मिल के कह दीजिए सुभान अल्लाह। दिल उल्फते सरकार बसाने के लिए है, दिल उल्फते सरकार बसाने के लिए है, ये जान आपकी हुरमत पे लौटाने के लिए है। और दिल कहने लगा करते ही गुंबद का नजारा, ये नक्श तो आंखों में सजाने के लिए है। और पैगाम सुनाती है ये आलाए तकहीर कि इज्जत मेरे आका के घराने के लिए है। और कितनी बड़ी नेमत है मेरे आका का वसीला जो बंदों को मौला से, आपकी बैटरी डेड हो गई हाथ बुलंद करके, जो बंदों को मौला से मिलाने के लिए है। और सरवर जो बुलावा नहीं आया कई दिन से, ये तेरी प्यास और पढ़ाने के लिए है। हजरत पंजाबी का कथा पेश कर रहा हूँ, जिनको नींद आ गई उनके लिए पेश कर रहा हूँ। तो दो मेरे जमीन के अंदर हाथ बुलंद करके, बाबा ओ मीर शिकार वाले हो, अगले साल अरे मैं आना नहीं, इस साल सुन लो मेहरबानी थोड़ी बड़ी मोहब्बत। हाथ बुलंद करके एक मरतबा कह दो सुभान अल्लाह, गोडे थले करके हाथ बुलंद करके कह दो सुभान अल्लाह। तुसी डाटे हो, मैं तुम्हें कुछ कहना नहीं, मैं सिर्फ दबीर ने कहा तो मैं नकाबत करनी, वरना मैं दम कुटे नकाबत कभी की थी नहीं। चिश्तियां अल्हम्दुलिल्लाह शहनशाह गोजरा ने नवाजे है, पूरी दुनिया जाहिद है, हजूर का बड़ा करम है। कारी साहब ने पता है बड़ी मोहब्बत असी दाबे मारन वाले, कभी दाबा खादा नहीं किसी को। हजूर शहनशाह बगदाद का सदका हजूर की आल आ हक गल करने और स्टेज पर करने बड़ी मोहब्बत बड़ी अकीदत। बारह तुस आख्या सलमान तेवर शेवर मैनू ना वहाई मेहरबानी तेरी, मैं नकाबत नहीं कभी इंजी की बड़ी मोहब्बत। इशारा कोई ना हो तो चेहरे पर मुस्कुराहट हो तो मैनू सुनो बड़ी मोहब्बत। हाथ हौला नहीं, मैनू सुनना जो फिर चेहरे पर मुस्कुराहट थोड़े बारह बजे जो मैं खड़ना, इंज मैं कभी नकाबत नहीं की अलहमदुल्ला। बड़ी मोहब्बत करो, हाथ बुलंद करके आखो सुभान अल्लाह, हाथ बुलंद करके मिलकर कह दो सुभान अल्लाह। जमीन की ओर बैठे पेंडू माहौल है पंजाबी, दोवें रुख जमीन की ओर बैठे। एक अंब ते एक पकैन हंदे, एक बंदा दुनिया ली आल तो दूजा जिंदगी ली नसबोल एन हंदे। जितो तीन कुर्बानी मंगे थे, एक मसरूर ते एक बेचैन हंदे। हाथ बुलंद करके मुनकरां नूं दस्सदे कि जिहड़ा तख्त पछावे यजीद हुंदे, जिहड़ा सब कुछ लुटावे सखी हुसैन हुंदे। बाबा जिहड़ा तख्त बचावे, जिहड़ा तख्त बचावे यजीद हुंदे, क्योंकि है पहले खत में दिल को सहारा हुसैन का, ये कश्ती हुसैन की किनारा हुसैन का। बाबा है पहले कम में दिल को सहारा हुसैन का, ये कश्ती हुसैन की किनारा हुसैन का। मैंने इश्तिहार देखा तो खुश हो गया कि ये महफिल सतारा को हो रही है तो सतारा में रे है, ये महफिल मार्च में हो रही है तो मार्च में भी रे है, ये महफिल जुमेरात को है तो जुमेरात में भी रे है, ये महफिल मलयाला मीशकारा में हो रही है तो इसमें भी रे है। और जिनका मजार है वो भी बुखारी है उनमें भी रे है। तलावत तारी करामत तो करामत में रे है, नकाबत अक्रम शाह गिलानी तो अक्रम में रे है, साउंड अल फरूक साउंड तो फरूक में रे है। इरानी कल हजरात अभी कुछ ही लम्हात के बाद सूफी अल्लाह रखा कादरी पढ़ेंगे, अल्लाह रखा कादरी में रे है, नारोवाल में रे है। और थोड़ी देर के बाद आशिकाने मुस्तफा मुझे बुलाने वाला
कबीर है तो कबीर मेरे है, सलमान दर्जी है तो दर्जी मेरे है, ये मेरे वीर है तो वीरों मेरे है। सोच में गुम हो गया कि ये सिला गुजरा वाला अंजमन गुलामा ने रसूल तो रसूल मेरे है। पूछा मौला ये वे क्या है, अवाल आई गिलानी साहब जब कोई ना था रब था तो रब में भी रे थी, रब में सबसे पहले मोहम्मद का नूर बनाया तो नूर में भी रे है, नबी कहे चार यार तो चार यार में भी, जेड़ा ना बोले रोद में भी रे है। हाथ बुलंद करके कह दो सुभान अल्लाह। अरे पहला यार यारे रात सदीक अकबर मेरे है, मौला उमर मेरे है, अरे सुन्नी हारे का गुलाम उस्मान सिद्दुरैन मेरे है, अली अल मुर्तजा मेरे है, जो मानने वाले हाथ बुलंद करके शफर मेरे है, शबीर मेरे है, उस हस्ती का नाम लेने वाला हूँ जिसकी आमद में तेरा नबी खड़ा हो जाता है। आज तेरा हाथ भी नहीं खड़ा हुआ सैयदा तैयबा फातिमतुल्लाह नबी। अरे करबला मेरे है, शहजादा अली अकबर मेरे, शहजादा अली असगर मेरे, अरे होर मेरे है, मक्कतुल मुकर्रमा मेरे है। जिन्ना दा जान दा मूड़ हाथ बुलंद कर दिया तो सुभान अल्लाह, मक्कतुल मुकर्रमा मेरे है, लाले हिरा मेरे है, सफा मरवा मेरे है, निजाबे रहमत मेरे है, हजरे अस्वद मेरे है, रुकने यमानी मेरे है, रुकने यमानी मेरे है, रुकने इलाकी मेरे है, मैदान अरफात मेरे है। हाथ बुलंद कर लो, मदीना मनवरा मेरे है, आका के गुंबदे खजरा मेरे है, अरे लाहौर के शहंशाह ताता अली हुजवेरी मेरे है। जो वलियों के मानने वाले हैं हाथ बुलंद कर दो कहे सुभान अल्लाह। पाक पतन के शहंशाह बाबा फरीद मेरे है, अरे मेरे सखी शाहबाज कलंदर मेरे है, पीर मेहर अली मेरे है, मियां शेर रफानी मेरे है, चीले के ताजदार नूर मोहम्मद चुराही मेरे है, अरे खमखोल के शहंशाह जिंदा पीर मेरे है। हाथ बुलंद कर के कहो ना खाजा मीनू चिश्ती अजमेरी मेरे है, मुजद्दद पाक सरहंद में है तो सरहंद मेरे है, नुशाई बैठे हैं नौशा पाक रमल में है तो रमल में भी रे है। अरे तो पूछते नहीं काइया वे दोजख नहीं जा सकते जरे बैत नुशाइया वे। हाथ बुलंद कर के कह दो सुभान अल्लाह। अरे अमीर अहले सुन्नत इलियास अत्तार कादरी मेरे है, अरे मेरे आला हजरत इमाम अहमद रजा मेरे है। हाथ बुलंद करके कह दो सुभान अल्लाह, बल्कि कह दो सुभान अल्लाह। बाबा यारवी वाले पीर दस्तगीर, यारवी वाले भी नाच बुलंद करके, यारवी वाले पीर पीर नारा नहीं कभी मारन देता, यारवी वाले पीर दस्तगीर शेख अब्दुल कादर ने भी हाथ बुलंद करके कह दो सुभान अल्लाह, गज के कह दो सुभान अल्लाह। अजय सारे नहीं बोल रहे क्योंकि हो गए जेब खाली, ना अली बोले चुपा जब शाह तो हो गए कदों कोई कली बोले सिर जिसम दे नाल हो गए हर कोई बोल दा ना सर पर बिना दर दे अगर बोले हुसैन बने अली बोले आए हरी। हाथ बुलंद करके जो सुन्नी है, जो सुन्नी है हाथ बुलंद करके नारा है हैदरी नारा है तहकीर मिलके कह दो सुभान अल्लाह। बाबा मरना है तो मरने मेरे है, मेरे सलमान भाई कमर मेरे है, दीदार मेरे है, मैदान अरफात मेरे है, माशर मेरे है, जमतुल मुबारक मेरे है, मुल सरात मेरे है, प्यास लगेगी तो तबीर भाई हौजे कौसर मेरे है। हाथ बुलंद करके कह दो सुभान अल्लाह, मोहब्बत कह दो सुभान अल्लाह। आशिकों को जन्नत मिलेगी फिरदौस मिलेगी तो फिरदौस में मिले है, जन्नत में भिखारी सब रे खत्म नहीं हुई, जन्नत में हूरे मिलेंगी तो हूरों में भी रे है। मैं क्या करूं नीचे देखूं तो फर्श मेरे है, ऊपर देखूं तो अर्श मेरे है, सामने देखूं तो शर्क मेरे है, पीछे देखूं तो गर्भ मेरे है। अरे मौला ये रे क्या है, आवाज आई वमा हर सलना का। हाथ बुलंद करके, हाथ बुलंद करके, इल्ला
رحمت للیل عالمین رحمت للیل مل کے مل کے دونوں ہاتھ جو مانتا ہے ہاتھ بلند کر کے کہے یا رحمت للیل الہام جامع ہے تیرا جہاں سے میری ناراضگی شروع ہوئی تھی وہیں سے جھول رہا ہے ارے الہام جامع ہے تیرا قرآن امامہ ہے تیرا منبر تیرا عرش بری بیش قرارو تسا کرمیوں نے اسا سینیوں نے محبتان فلوی اندی ہاتھ بلند کر کے آنکھے سبحان اللہ گج کے کہہ دو سبحان اللہ منبر تیرا عرش بری مل کے کہنا یا رحمت اللل سارے نہیں بولے یا رحمت اللل آقا آئینا رحمت بدن سانسے چراغ علم فن قرب الہی تیرا گھر الفقر فقری تیرا دھن ان ہاتھ بلند کر کے کہے میں خوشبو تیری جو اے کرم آنکھیں تیری باب حرم نور آزل تیری جبی تیرا سنیے کرے گا یا رحمت اللیل عالمی یا رحمت اللیل جو کھڑے ہیں وہ بھی کہہ دیں یا رحمت اللیل عالمی یا رحمت اللیل آقا تیری خموشی بھی ادا نیدے بھی تیری رب جگے تیری حیات پاک کا ہر لمحہ پیمبر لگے خیر البشر رتبہ تیرا آواز حق خطبہ تیرا آفاق تیرے جان تیرا کون کون بولے گا آفاق تیرے سامعی ہاتھ بلند کر کے منکروں کو بچا دو سنیوں کا نعرہ ہے یا رحمت اللیل یا رحمت اللیل عالمی اور دعا دے رہا ہوں میرے ملک سے دہشت گردی ختم ہو جائے اور یہ جوانوں کی جوانیوں کو مدینہ مل جائے جس کلام کے لیے دلیر بھائی نے کہا پیش کر رہا ہوں ہاتھ بلند کر کے اپنے آقا سے عرضی پیش کرو کہ آقا پھر گدڑیوں کو لال دے آقا پھر گدڑیوں کو لال دے جان پتھروں میں ڈال دے حاضی ہو مستقبل پہ ہم ماضی سا ہم کو حال دے اس جملے پہ ہر ایک کا بازو بلند ہے کہ دعویٰ ہے کس کس کا دعویٰ ہے کوئی امریکہ کا غلام ہے ہاتھ نیچے رکھے کوئی حسین کے نانے کا نوکر ہے ہاتھ بلند کرے شرمائے نہ شرمائے نہ ہاتھ بلند کر کے روزے کی طرف اپنا اشارہ کر کے عرض کی دیا کا دعویٰ ہے ارے جو کھڑے ہیں آپ کا بھی دعویٰ ہے ذرا پیچھے کیمرہ گھمائے نہ جو بازاروں میں ان کا بھی دعویٰ ہے ہاتھ بلند کریں اپنے نبی کا دعویٰ لوگ کہتے ہیں یہ منڈیالا والے کون ہیں میں کہتا ہوں سرکار کے ہم دیوانے ہیں سرکار کے ہم دیوانے ہیں سرکار کا ہم کہلاتے ہیں سارے نوجوان کہہ رہے ہیں سرکار کے ہم دیوانے ہیں سرکار کا ہم کہلاتے ہیں سرکار کے صدقے جیتے ہیں سرکار کا صدقہ کھاتے ہیں ہاتھ بلند کر کے کہو نا دعویٰ ہے کس کس کا دعویٰ ہے بازو بلند کریں جس دن زبان نہیں بولے گی کاری سب سے پوچھے ہاتھ بولیں گے دعویٰ ہے تیری چاہ کا فرشتوں نوٹ کر لو کس کس کا دعویٰ ہے دعویٰ ہے آقا تیری چاہ کا اس امت گناہگار کا مل کے کہیں آقا تیرے سوا کوئی نہیں لوگ کاندے ہو سہارے میں پر ساڈا تیرے سوا تیان کرو تیان کرو نیچے ہاتھ کر لو پہلے فرق کر لیں سارے جانے سب دنارا کاری صاحب سے پوچھ لیں پاکستان میں صرف دو فکریں کام کر رہی ہیں کون سی ایک وہ ہے جو دہشت گردی کے ذریعے بم بلاسٹ کر رہی ہے اور ایک ان ولیوں کے نوکر ہیں ارے ہم حضور قبلہ عالم بابا جی حضور شاہ جمال بخاری رحمت اللہ علیہ کے قدموں میں کھڑے ہو کے اعلان کر رہے ہیں اس دھرتی پر دین بارود سے نہیں آیا بلکہ محمد و آل محمد کے درود سے آیا برود الحمد تھلے ایک منڈلی درود الحمد بلند کر کے دس کے سبحان اللہ ارے فساد کرنے والے اور ہیں سنی
کل بھی پرامن تھا صوفی اللہ رکھا صاحب سنی آج بھی پرامن ہے لیکن فساد کرنے والے اور ہیں محمد عربی کا میلاد کرنے والے جڑا فساد والے ہاتھ تھلے تے جڑا نبی دے میلاد والا ہاتھ بلند کر کے آکھو سو آخری جملہ میرا سنو پھر آپ کو سمجھ لگ جائے گی جو فساد کرتے ہیں لوگ پوچھتے ہیں قاری کرامت صاحب سے دہشت گرد کون ہے آؤ گیلانی بتا کے جا رہا ہے میں نے 3 فروری محکمیت میں بھی بتایا تھا جو فساد کرتے ہیں وہ میلاد نہیں کرتے اور جو میلاد کرتے ہیں وہ فساد نہیں کرتے ہون منو ہاتھ پلو ڈالا نہیں درود ڈالا چاہی دے منو فساد ڈالا نہیں میلاد ڈالا چاہی دے ہون ہاتھ جدہ ہاتھ لنگا نیت بھی لنگی ہاتھ پورا بلند کر کے منکرانو دس دیو کیسی سنی کونہ کہہ دیو آیا ہے آج کملی والا تیری حاضری اسی پہ مکمل ہو جائے گی آپ نے کہنا آیا ہے آج کملی والا پورا زور لگا کے آج کملی والا جو کملی والا آیا ہے جتنا کر کر چاندن لایا ہے سارے مرسل بلے بلے میں پر مدنی تو سارے تھلے نے مدنی تو سارے ہاتھ بلند کر کے مدنی تو سارے نارے تیار بھی رکھنا کوئی برود آلہ دن بچ بڑھ گیا کہنے سارے مرسل بلے بلے میں مدنی تو سارے تھلے نے عرشان تے چلے کلے نے آج حورا جشن منایا ہے کیڑا کیڑا آنکھے نا آج کملی والا آج کملی والا آج کملی والا اے مکی ماہی میرا مدنی ماہی پہ کندے پتھر بول بول آج آیا مدنی ڈھول ڈھول دسانگے زکڑے بھول بھول کر آمین بی بی جایا ہے پورا سنیوں کا مجمع کہے آج کملی والا آیا ہے آج کملی والا آیا نبیان دا پیر پیر مارے انگلان دے پیر پیر جنہیں چند قدمہ چھو بلایا ہے جنہیں سورج موڑ بکھایا ہے ایسی جملے تھا جنہوں ٹھنڈ پہ صرف ہاتھ بلند کرے فلوک ساؤنڈ سسٹم کے دعوات جنہیں کملی ہے چھپایا ہے آخری دفعہ کہہ لیو آج کملی والا کاری کرامت کو کیوں بلایا ہے اکرم شاہ مرید کیوں آیا ہے صوفی اللہ رکھے نو کیوں بلایا ہے اے فاروق ساؤنڈ کیوں لوایا ہے بس ایک کوئی نارا ہے آج کملی والا آج کملی والا لجپال نبی میرا سونے نبی بن رحمت جگت تے آیا ہے نہیں ہونا میرے یار جے آخد اللہ نے فرمایا ہے او والد فاطمہ زہرہ دا او نانا حسن حسین دا اے او ویر مولا حیدر دا نلے آمین پاک دا چایا ہے لچپال نبی میرا سون نبی بن رحمت جگتے آیا ہے میرا مدنی دل دیاں کلڈاں کھول دائے او دے موں بچ رب سونا بول دائے او دا کرم حیاتی دنیا دی دل میں شردہ سرمایا ہے لچپال نبی حد بلند کر کے آخر دفعہ لچپال نبی میرا سون نبی بن رحمت جگتے آیا ہے نہیں ہونا میرے یار دیا خود اللہ نے یہ ساری لے رحمت اللہ العالمی کی ہے تیری رحمتوں کا دریا سر عام چل رہا ہے مجھے بھیک مل رہی ہے میرا کام چل رہا ہے تیرے ٹکڑوں پہ آقا یہ جہان پل رہا ہے تیرے قدموں کی بدولت یہ نظام چل رہا ہے سامنے حضرت آپ نے نیٹ پہ یہ ریس سنی تھی سلمان بھائی نے بھی اور دوستوں نے بھی میں دبیر بھائی کا بھی حکم تھا تو میں نے کلام پیش کیا محفل میں رونق آ گئی امید ہے کہ آپ کی نیند دور ہو گئی کیونکہ جب بھی محفل حضور ہوتی ہے تو نیند آنکھوں سے دور ہوتی ہے جنہی دور ہوگی ہاتھ بلند کر کے آنکھوں سے ہاں سامین حضرات جب بھی محفل حضور ہوتی ہے فیصل آباد پھر میں چلا گیا علامہ سائن چشتی کہتے ہیں جب بھی محفل حضور ہوتی ہے نیند آنکھوں سے دور ہوتی ہے اور اگلی بات کیا ہے جہاں بھی سجتی ہے میری سرکار کی محفل سائن میرے آقا کی آمد ضرور ہوتی ہے
हजूर ने आना हो तो तू भज दे मजा नहीं मिल के बैठे जम के बैठे दो तीन सलाह खान है महफिल इख्तिताम की तरफ है सूफी मोहम्मद अल्लाह रखा नक्शबंदी आपसे मैं इल्तमास कर रहा अपनी मनमोहनी सुरीली और खूबसूरत आवाज में हदिया नात पेश करें गज बज के नारा बुलंद करें इधर सीने तो ठंड पै गई क्योंकि मोहम्मद की गली के हर फकीर मेरे है हाथ बुलंद करके नारा लगाना है नारा तकबीर बाजू उठे हैं सलामत रहे नारे तकबीर जो खड़े हैं हाथ बुलंद करके नारे रिसालत ए अबू जाल ने सारी जिंदगी आख्या ही नहीं या रसूल अल्लाह ए आख्या तो सिद्दीक अकबर ने आख्या ए आख्या तो बिलाल हबशी ने आख्या ए आख्या तो मौला अली ने आख्या हुण मर्जी तुहाडी है जिन्ने आखणे हाथ बुलंद करके नारे रिसालत आया सुभान अल्लाह ठंड पै गई नारे रिसालत शैतान भज जाए ते आशिक महफिल च वड़ जाए आशिकां दा सीना ठर जाए हाथ बुलंद करके नारा है अपनी हाजिरी को नारोवाल से पेश करने के लिए तशरीफ लाए हैं आपसे तमाश करेंगे हम सबको मदीने की नगरी में।